अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। कल वो रात हो सकती है जिसमें हम ईरान को मुकम्मल तौर पे तबाह बर्बाद कर देंगे। डोनाल्ड ट्रंप की जानब से ईरान पर मुकम्मल और बड़े हमले से पहले जिसका उन्होंने ऐलान कर रखा है, एक अहम तरीन प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है जिसके अंदर कितने जहाज रेस्क्यू ऑपरेशन के अंदर इस्तेमाल किए गए हैं और एक पायलट को बचाने के लिए अमेरिका को कितना नुकसान उठाना पड़ा है, इस हवाले से। और फिर इस वक्त ईरान अमेरिका डील के हवाले से क्या चीजें चल रही हैं, क्या प्रपोजल ईरान की जानब से शेयर किए जा रहे हैं और क्या वो प्रपोजल अमेरिका के लिए काबिल कबूल भी हैं या नहीं, इस हवाले से मुकम्मल तौर पे बातचीत की गई है। और ताजा जो मंजरनामा है इस जंग का वो भी सामने आया है। जाहिर है चीजें बड़ी खतरनाक होने जा रही हैं। टेलीफोन की घंटियां खड़क रही हैं, बार बार सऊदी अरब के साथ राब्ते हो रहे हैं, मिस्र के साथ राब्ते हो रहे हैं, तुर्की के साथ राब्ते हो रहे हैं, फिर ईरान के साथ टेलीफोन, फिर फील्ड मार्शल जो हैं वो अमरीकियों के साथ राब्ते कर रहे हैं, अमरीकी पाकिस्तानियों के साथ राब्ते कर रहे हैं, क्योंकि वक्त बहुत कम रह गया है। क्या होने जा रहा है पूरी तफसील से बात करेंगे। पाकिस्तान के अंदर क्या मामलात हैं, बुशरा बीबी के ड्राइवर के हवाले से क्या खबरें आ रही हैं, वो भी आपके साथ रखनी है। आपसे गुजारिश है इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और फीडबैक जरूर दिया करें। कल वो रात हो सकती है जिसमें हम ईरान को तबाहो बर्बाद कर देंगे, ये अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानब से प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर बताया गया है। और साथ ही यही बताया गया है कि हमने ईरान के अंदर रजीम चेंज कर दिया है। यानी वो कहते हैं कि वो जो पहले वाला रजीम था वो बड़ा सख्त था, अब जो लोग आए हैं वो रीजनेबल हैं और उनके साथ बातचीत हो सकती है। और हमने पहले वाले सारे मार दिए हैं और अब वाले जो हैं वो रीजनेबल है। लिहाजा जो वो ट्रंप का दावा था कि हमने रजीम चेंज कर दिया है, वो कहते हैं उस दावे के अंदर मैं जो है वो पूरा उतर गया हूं। मैंने कहा अमरीकियों ईरानियों के पास, अगरचे ईरानी बड़े बहादुर हैं, अगरचे वो अपनी बात से पीछे नहीं हटते, लेकिन हमने ईरान को बड़ा कमजोर कर दिया है। उनके पास बहुत कम ड्रोन्स और मिसाइल रह गए हैं और जो बचा कुचा उनका है वो भी हम मुकम्मल तौर पे तबाह बर्बाद कर देंगे। मैं जरा आपको बता दूं कि डेवलपमेंट्स क्या हो रही हैं, ईरानी जो है वो क्या कह रहे हैं, चीजें किस तरफ जा रही हैं। एक सफारती जरिए के मुताबिक ईरान का जवाब पाकिस्तान के जरिए अमेरिका तक पहुंचा दिया गया है, ताहम उसकी तफसीलात सामने नहीं आई। और फिर जनाब ईरानी एजेंसी की जानब से कुछ चीजें बताई गई हैं। ईरानी खबर एजेंसी जनाब कहती है कि ईरान ने आर्जी जंग बंदी मुस्तरद कर दी है। अमेरिका कह रहा था कुछ टाइम के लिए ट्रूस कर लेते हैं, जंग रोक देते हैं, लेकिन ईरान कहता है कि नहीं भाई, अगर आपका ये प्रपोजल है तो ये प्रपोजल हमारे लिए काबिल कबूल नहीं है, मुकम्मल तौर पर जंग बंदी की जाए, सिर्फ मुस्तकिल अमन और पाबंदियों के खात्मे पर ही बात होगी। तेहरान ने पाकिस्तान के जरिए अमरीकी तजवीज़ का बाकायदा जवाब दे दिया। ईरानी मीडिया, ईरान ने वाज़ेह किया कि जंग का मुकम्मल खात्मा चाहते हैं। ईरान ने अपने मुतालबात की फहरिस्त भी पेश कर दी। मुतालबात में ईरान पर आए तमाम माशी पाबंदियों का खात्मा, जंग से मुतासरा इलाकों की तमीर नो, खित्ते में तमाम तनाज़ात का हल हो, अबराए हुर्मुज़ से जहाज़ों के महफूज आमदोरफ्त करिए, मुस्तकिल तरीक़ाकार वाज़ेह करना शामिल है। तो यकीनन ये वो जो कमोबेश थी ना, पहले वो जो कह रहे थे हमारा लॉस रिकवर किया जाए, जो ईरानियों का मुतालबा था, तकरीबन उसी जैसी तजवीज़ है कि बार बार ये जंग वाला मामला ना हो, पाबंदियां भी हमसे उठाएं और जो हमारा नुकसान हुआ है वो भी पूरा करें, और अबराए हुर्मुज़ भी हमारे और ओमान के ही कंट्रोल में रहना चाहिए, और हम जिससे चाहे फीस वसूल करें, हम जिसको चाहे गुजरने दें। तो ये यानी वही जो पहले अमेरिका नहीं मान रहा था, आज कम से कम डोनाल्ड ट्रंप की जानब से ये कहा गया है कि हाँ, अमरीकी जो चीज है, अमरीकी जो ईरानी मुतालबात हैं वो इतने मुफीद तो नहीं है, लेकिन बस ठीक है, यानी बुरे भी नहीं है और ऐसे भी नहीं है कि मुकम्मल तौर पे उनको एक्सेप्ट कर लिया जाए। लेकिन एक एक दफा तो ट्रंप ने ईरानियों को कहा कि ईरानी जानवर है। जब पूछा गया ना कि आप ईरान के बच्चे क्यों मार रहे हैं, आप ईरान को क्यों तबाह कर रहे हैं, क्या ये जंगी जुर्म नहीं है? तो डोनाल्ड ट्रंप ने कहा नहीं नहीं, ये जंगी जुर्म नहीं है, क्योंकि वो लोगों को मारते हैं और वो जानवर है। और दूसरी जगह पे जो ईरानियों की बहादुरी है और जितनी बहादुरी के साथ वो मुकाबला कर रहे हैं उसको वो ट्रंप ने तस्लीम किया। उन्होंने कहा ईरानी काबिल और मजबूत लड़ने वाले हैं,
وہ بہت سخت جان لوگ ہیں، دشمن طاقتور ہے لیکن اتنا طاقتور نہیں جتنا وہ 1 ماہ پہلے تھا۔ اس وقت وہ زیادہ مضبوط نہیں ہے، یعنی پہلے وہ بڑے مضبوط تھے اگرچہ وہ بہادر ہے، لیکن اب وہ ٹوٹ چکے ہیں۔ اور وہ کہتے ہیں کہ آخری رات حملے سے پہلے جو ہے، یہ آخری رات ہے، اگلی رات جو ہے وہ مکمل طور پہ امریکہ کی تباہی، ایران کی تباہی اور بربادی والی رات جو ہے وہ ہو سکتی ہے۔ اچھا، ایک تو وہ جو ایک پائلٹ کو بچانے کے لیے ریسکیو آپریشن کیا گیا نا، اگرچہ وہ عالمی میڈیا پر نا بڑا بڑا سسپیشیس ہو سکتا ہے، ہو چکا ہے کہ امریکہ اپنے ایک پائلٹ کو بچانے کے لیے اتنے طیارے کیوں تباہ کرے گا؟ تو کچھ لوگ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ ہو سکتا ہے یہ امریکہ کا خفیہ آپریشن ہو، اپنے کمانڈوز بھیج کر ایران کے اندر یورینیم کی چوری کرنے کا، اور پھر ایرانی کمانڈوز نے جم کر دھلائی کی۔ اور جو امریکہ کی جہاز بھی تباہ ہوئی ہے نا، وہ بھی بتایا جا رہا ہے جہاں پہ ان کا پائلٹ تھا اس سے بھی کچھ 400 کلومیٹر دور۔ تو مطلب یہ کہ یہ صرف کو پائلٹ والا معاملہ نہیں تھا، یہ معاملہ بڑا مشکوک تھا۔ ہو سکتا ہے یہ یورینیم والا کوئی یورینیم کو قبضے لینے کے چکر میں آئے ہوں اور پھر مار کھا کے جہاز تباہ کروا کے وہاں سے بھاگ گئے ہوں۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے کچھ اعداد و شمار شیئر کیے ہیں، کہتے ہیں امریکی پائلٹس کو بچانے کے لیے کیے گئے آپریشن کو تاریخی قرار دیا۔ ٹرمپ نے امریکی مسلح افواج کو ہدایت دی تھی کہ اپنے بہادر اہلکاروں کو واپس لانے کے لیے ہر ممکن اقدام کیا جائے، اور اس مشن میں 21 امریکی فوجی طیارے استعمال کیے گئے، اور انہوں نے کہا بہتر انداز میں جو ہے وہ جنگ جاری ہے۔ 21۔ اچھا، ایک اور آپریشن، ٹرمپ نے ایک اور آپریشن کا، ریسکیو آپریشن کا بھی ذکر کیا، کہتے ہیں ایک اور انہوں نے نام ہی لیا کہ کسی پائلٹ کو بچانے کے لیے، کس کے لیے؟ ممکنہ طور پہ وہی یورینیم والا جو معاملہ ہے۔ کہتے ہیں کہ ایک دوسرے ریسکیو مشن میں مجموعی طور پر 155 امریکی طیارے شامل تھے، جن میں سے 4 بمبار طیارے تھے، 64 لڑاکا طیارے تھے، لڑاکا جیٹ تھے، 48 ایندھن فراہم کرنے والے ٹینکرز اور 13 ریسکیو طیارے بھی شامل تھے، ٹوٹل 155۔ اچھا، ٹوٹل اگر 155 طیارے امریکہ نے کسی مشکوک ریسکیو آپریشن کے لیے استعمال کیے ہیں، تو ٹرمپ نے یہ دعویٰ نہیں کیا کہ وہ جو ریسکیو آپریشن ہم 155 طیاروں کو لے کر کرنے گئے تھے وہ کامیاب رہا ہے یا ناکام۔ اگر تو کامیاب ہوتا تو اب تک ٹرمپ جو ہے وہ ڈھنڈورا پیٹ چکے ہوتے، ظاہر ہے وہ مکمل طور پہ ناکام ہی ہوا ہوگا۔ اور ٹرمپ نے یہ ضرور بتایا، ٹرمپ کہتے ہیں کہ امریکہ نے ایران میں 13,000 سے زائد اہداف کو نشانہ بنایا ہے، جبکہ گزشتہ 37 دنوں کے دوران 10,000 سے زیادہ جنگی پروازیں کی گئی ہیں، جسے انہوں نے غیر معمولی قرار دیا۔ انہوں نے بتایا کہ گزشتہ ہفتے ایران میں گرایا جانے والا امریکی F-15 طیارہ اس پورے آپریشن کے دوران دشمن کے ہاتھوں تباہ ہونے والا پہلا انسانی سوار طیارہ تھا۔ ٹرمپ نے یہ بھی کہا کہ امریکی حکام اس شخص کی تلاش میں ہیں جس نے میڈیا کو یہ معلومات فراہم کی کہ پہلے پائلٹ کو ریسکیو کے بعد ایک دوسرا پائلٹ بھی ایران میں پھنس گیا تھا، اور اس خبر کے سامنے آنے سے ریسکیو آپریشن مزید مشکل ہو گیا۔ ان کے مطابق ایران اس دوسرے پائلٹ کی صورتحال سے پہلے آگاہ نہیں تھا۔ ٹرمپ نے خبردار کیا کہ متعلقہ میڈیا ادارے سے لے کر ان کی شناخت مانگی جائے گی اور ان کے خلاف کارروائی بھی کی جائے گی۔ جبکہ ایرانیوں نے جو آج فوٹیج جاری کی ہے نا، وہ جو جہاز تباہ ہوئے پڑے ہیں، اس کے اندر کچھ باقیات، انسانی باقیات بھی تھی۔ تو مطلب یہ ہے، یہ جو کہتے ہیں ہم بچا کے لے گئے پائلٹ اور ہمارا کوئی بھی نقصان نہیں ہوا، تو اس طیارے کے اندر ایران نے جو تصویریں شیئر کی ہیں اس کے مطابق انسانی باقیات اور کھوپڑیاں، اور ظاہر طیارہ گرا تباہی ہوئی تو مکمل طور پہ تو کچھ بھی ریکور نہیں ہوا ہوگا۔ تو وہ چیزیں جو موجود ہیں کہ امریکہ کو بہت بڑا نقصان ہوا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ٹرمپ کو بھی یہ کہنا پڑ گیا کہ ایرانی بہادر ہے، اگرچہ کمزور ہو چکے ہیں پہلے سے لیکن بہادر ہیں۔ بہرحال ٹائم بڑا کم ہے، اور اگر یہ حملہ ہو گیا، اگرچہ لگ نہیں رہا، جو باڈی لینگویج ہے ٹرمپ کی، جتنا نقصان امریکہ کا ہو چکا ہے، تو لگتا نہیں ہے کہ اگر 155 طیاروں کے ساتھ آپ کچھ نہیں نہ کر سکے تو پھر اور آپ کیا گدڑ سنگی نکال کے لے آئیں گے۔ بہرحال رابطے ہو رہے ہیں، نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا مصر کے وزیر خارجہ سے بھی ٹیلی فونک رابطہ ہوا ہے، اور ہر ایک منٹ کے بعد مختلف ممالک کے ساتھ رابطے ہو رہے ہیں۔ اور سب سے زیادہ اس وقت جو معاملات خراب ہیں وہ تو مڈل ایسٹ کے اندر ہے، وہ پریشان ہے۔ یو اے ای والے اتنے گھبرائے ہوئے، پاکستان سے پیسے بھی واپس مانگ لیے، پی ایس ایل میں سے کھلاڑی بھی واپس بلا لیے، اور وہ مسلسل پاکستان کو ہماری مدد کرو ورنہ ہم تمہیں یہ کر دیں گے، تمہارے بندے نکال دیں گے، تمہارے ایسٹس فریز کر لیں گے، وہ بہت ساری چیزیں بہرحال چل رہی ہیں۔
बुशरा बीबी के हवाले से एक खबर आ रही है। हैदर शराजी जियो के रिपोर्टर हैं, क्योंकि मुराद सईद की नशिस्त खाली हुई थी और उस पर आज जो है वो टिकट भी जारी बिलाखिर कर दिया गया। और बहुत सारे लोग जिनको टिकट मुख्तलिफ थे ना, यहाँ पे ग्रुप्स थे, उसको टिकट दें। अलामा राजा नासिर अब्बास और महमूद खान अचकजई और बैरिस्टर गौर साहब, अख्वंजादा हुसैन अहमद यूसुफजई जो कि ये तहरीक तहफ़्फ़ुज़ अहले पाकिस्तान के तर्जमान है, उनको टिकट दिलवाना चाहते थे। पीटीआई के अंदर खासतौर पर बैरिस्टर थोड़ी ये जो सुहेल अफरीदी का ग्रुप है, खास तौर पे शायद खटक एंड कंपनी है, वो उनको पसंद नहीं करते, उनको टिकट नहीं देना चाहते थे। तो अब बताया जा रहा है कि बुशरा बीबी के ड्राइवर का नाम बतौर कवरिंग जो कैंडिडेट है उसके तौर पे शामिल किया गया है, क्योंकि टिकट तो इरफान सलीम साहब को मिला है, लेकिन जो उनके कवरिंग कैंडिडेट है वो गुलाम बादशाह है। तो आप बताया जा रहा है गुलाम बादशाह जो है वो बुशरा बीबी के ड्राइवर है। और पीटीआई के अंदर लोग इस बात पर भी तनकीद कर रहे हैं कि कवरिंग कैंडिडेट के तौर पे ही अख्वंजादा हुसैन यूसुफजई का नाम दे दिया जाता, लेकिन बुशरा बीबी के ड्राइवर का गुलाम बादशाह का नाम दिया गया। बहरहाल आने वाले दिनों में ये चीज़ें मजीद सामने आ जाएंगी, क्या हुआ है क्या नहीं हुआ हम आपको रिपोर्ट करते रहेंगे। फीडबैक जरूर दीजिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।